जिस गरीब का घर टूटा, इंशाअल्लाह ताला हम गिलगित बल्तिस्तान पीपल्स हाउसिंग इनिशिएटिव के तहत इस तरह शीद बीबी तो मशहूर थी कि बेनजीर आएगी रोजगार लाएगी। 7 जून को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मुंतखब करवाएंगे तो हम ना सिर्फ आपको हक रोजगार दिलवाएंगे, मगर वो हक रोजगार जो है वो मेरिट के बुनियाद पे होगा, वो आपका हक होगा और आप अपना हक इंशाअल्लाह ताला हम आपको दिलवाएंगे। वैसे मेरे सामने बहुत से, अब मैं सब चीजें मुझे कहना पड़ेगा वरना ये कहेंगे कि मैंने इनके पॉइंट्स नहीं किया, तो मैं सब आपको बताऊंगा। मुझे बताया गया है कि दाइन में, हतून में और दूसरे इलाके में काफी नुकसान हुआ है। ना सिर्फ हम वहां के जो इंफ्रास्ट्रक्चर का, रोड्स का, ब्रिजेस का नुकसान उसको भी पूरा करूंगा, और जिस गरीब का घर टूटा, इंशाअल्लाह ताला हम गिलगित बल्तिस्तान पीपल्स हाउसिंग इनिशिएटिव के तहत इस तरह ये मंसूबा इंशाअल्लाह गिजर से शुरू होगा और हम गिलगित बल्तिस्तान हाउसिंग इनिशिएटिव जो गिलगित बल्तिस्तान की तरफ, जो गिलगित साइड पे शुरू होगा, वो इंशाअल्लाह ताला आपके हाथ से हम शुरू करवाना चाहते हैं। तो हक मलकियत के साथ साथ तीसरा हमारा वादा पिछले इलेक्शन में और अब इस इलेक्शन में हक रोजगार का वादा है। न जहां तक रोजगार की बात है, ये भी हमारा पार्टी का, हमारा 3 नस्लों का ट्रैक रिकॉर्ड है कि कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने मुल्क भर में नौजवानों के लिए मुल्क में और मुल्क के बाहर भी इस मुल्क के नौजवानों के रोजगार के मौके पैदा किए। उसके बाद अगर किसी ने इस मुल्क में तारीखी नौकरियां दिलवाएं, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने। शहीद बीबी तो मशहूर थी कि बेनजीर आएगी रोजगार लाएगी। ये तो जो दूसरे जमातें हैं जो आजकल आपके मुकाबले कर रहे हैं, उन्होंने शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो पे केसेस बनाए कि आपने ये जुर्म किया, कैसे किया, आपने ये नौकरियां क्यों दी, तो गैर कानूनी है। तब नायब नहीं था, एहतसाब ब्यूरो था, जो भी था। तो आपको मालूम है शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का जवाब क्या थी कि अगर नौकरियां देना जुर्म है तो मैं ये जुर्म बार बार करूंगी। ये शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की जवाब थी। और मुझे बहुत अफसोस होता है, इसलिए मैं खुद जानता हूं कि इस सूबा का पसमानदगी के बारे में, जिस मुश्किल में यहां के अवाम रहते हैं, बाकी पाकिस्तान को अंदाजा ही नहीं। और ये बहुत अफसोस की बात है कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत जाने के बाद गिलगित बल्तिस्तान का किसी भी सूबाई हुकूमत ने नौकरियां दी नहीं, छीनी है। जो लोग मौजूद थे उनको बेरोजगार करवाए हैं। ये किस किस्म की सियासत है? पीपल्स पार्टी की सियासत, हम तो एक दूसरे से मुकाबले करते हैं कि कौन ज्यादा रोजगार के मौके पैदा कर सकते हैं, चाहे वो हुकूमत के सेक्टर में हो, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर में हो, चाहे वो पब्लिक प्राइवेट सेक्टर में हो, चाहे वो मुल्क के बाहर हो। हम कैसे टेक्निकल एजुकेशन के थ्रू, स्किल्स के थ्रू हम कैसे अपने नौजवानों को रोजगार के मौके पैदा कर सकते हैं। ये दूसरे जमातें मुकाबला करते हैं कि हम कितने लोगों को बेरोजगार करवा सकते हैं। अभी नून लीग के आपने देखा है, उनको मतलब इस्लामाबाद में हम उनके भागते पीछे, उनके कहने यार इनको बचा दे, इनको आप बेरोजगार ना कर देते, वरना वफाक के जो इदारे धर उनसे लोगों को बेरोजगार करवा रहे हैं। खान साहब का आपको हुकूमत याद होगा, यहां जो आपका टूरिज्म का अथॉरिटी है, किस बेदर्दी से उस टूरिज्म अथॉरिटी से लोगों को बेरोजगार करवाए। अगर इन्होंने बेरोजगार करवाए भी से, तो उसका मतलब कि वैकेंसीज पैदा हुए होंगे ना वफाक के अथॉरिटीज में, सूबाई हुकूमत में, और वो उन वैकेंसीज को भी इन्होंने नहीं भरा है। ये बुनियादी फर्क है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और ये बाकी जो अमीर दोस्त जमातें हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रोजगार देती है, ये रोजगार छीनते हैं। इंशाअल्लाह ताला 7 जून को आप पीपल्स पार्टी का हुकूमत मुंतखब करवा दे। जो भी हमसे हो सकेगा, चाहे वो हुकूमत के सेक्टर में हो,
چاہے وہ پرائیویٹ سیکٹر میں ہو. ہمارا حکومت کا کام ہی یہ ہوگا کہ اپنے نوجوانوں کو, خاص طور پہ ہمارا بے روزگار نوجوانوں کو روزگار کے طرف لے کر آئے اور روزگار کے مواقع پیدا کرے. مگر ساتھ ساتھ وہ جو روزگار کے مواقع ہیں ہم چاہیں گے کہ وہ میرٹ پہ ہو. اور یہ بہت مشکل کام ہوتا ہے, بہت مشکل کام ہوتا ہے کہ کیسے یہ جو روزگار کے اگر آپ کو موقع مل رہا ہے روزگار دینے کا, تو کسی کو یہ محسوس نہ ہو کہ میں نے کوئی پسند ناپسند کی. میں کسی کا حق, آپ مجھے وہ دے یا نہ دے, میں کبھی کسی کا روزگار کا حق نہیں ماننا چاہوں گا. تو میں ایک بلوچستان میں سی ایم بلوچستان سے یہ بات کی, وہاں کہہ رہے ہیں کہ یہ انٹروڈیوس کریں گے کہ ایک نیا ٹیکنالوجی ہے اب آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا, اور وہ اب نیا ٹیکنالوجی کے ذریعے اپنے امتحان بھی دیں گے اور اپنے یہ امپلائمنٹ بھی کریں گے. مطلب کہ اگر آپ کوئی ٹیسٹ, ہمارے لیے ایک امتحان ہوتا ہے, یہ جو ٹیسٹ آپ کو کرنا پڑتا ہے, اور وہ ٹیسٹ, یہ امتحان جو نوجوانوں نے سیٹ ہونا ہے, اگر وہ پہلے سے لیک ہو جاتا ہے یا ان کو پتا ہوتا ہے, جنہوں نے محنت کیا ان کے لیے یہ بہت ناانصافی ہے. تو اگر آپ آرٹیفیشل انٹیلیجنس استعمال کریں گے تو اسی وقت وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس, آپ ہال میں بیٹھے ہوں گے, اسی وقت سب کے سامنے اپنا ٹیسٹ پیپر آئے گا. وہ ٹیسٹ پیپر ہر کسی کے لیے الگ الگ ہوگا اسی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے تھرو. وہ اسی وقت وہ ٹیسٹ مکمل کر کے وہ جب کمپلیٹ کریں گے اسی وقت ان کو بتایا جائے گا کہ یہ آپ کا گریڈ ہے. اور جب روزگار تقسیم کرنے کے وقت ہوگا اس میں بھی ہم اسی ماڈرن ٹیکنالوجی کے تحت انشور کرے گا کہ یہ میرٹ کے مطابق جو گلگت بلتستان کے علاقہ ہے, سب سے پڑھا لکھا پاکستان میں اگر کوئی علاقہ ہے وہ آپ کا علاقہ ہے. اور انشاءاللہ تعالی ہم نہ صرف روزگار کے مواقع دیں گے, یہ جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا سلسلہ ہے میں بلوچستان سے شروع کر رہا ہوں, وہ کامیاب ہوا تو میں سندھ میں لے کر آؤں گا, سندھ میں کامیاب ہوا انشاءاللہ تعالی آپ 7 جون کو پاکستان پیپلز پارٹی کو منتخب کروائیں گے تو ہم نہ صرف آپ کو حق روزگار دلوائیں گے, مگر وہ حق روزگار جو ہے وہ میرٹ کے بنیاد پہ ہوگا, وہ آپ کا حق ہوگا, اور آپ اپنا حق انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو دلوائیں گے. پاکستان پیپلز پارٹی ہی وہ واحد جماعت ہے جو ان وعدوں پہ عمل درآمد کر سکتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے جن کے پاس کوئی منشور ہو. آپ کے سامنے بہت سیاسی جماعتیں آئے ہیں, ان کے منشور کیا ہے؟ ان کے منشور میں کوئی نہ نظریہ ہے نہ سیاست ہے, وہ زبردستی آپ پہ حکومت کرنا چاہتے ہیں ان کے اپنے مفاد کے لیے. میں آپ کے ساتھ مل کے حکومت کرنا چاہتا ہوں تاکہ میں آپ کے مسائل حل کر سکتا ہوں, میں قائد عوام و شہید بی بی کے نام مکمل مشن کو مکمل کر سکوں. اور اس میں جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے وہ بھی پیپلز پارٹی کی, پاکستان پیپلز پارٹی کا بہت بڑا کامیابی ہے, جس کے ذریعے پورے پاکستان میں پاکستان کے غریب ترین پسماندہ ترین علاقے تک یہ مالی مدد اب مل رہا ہے. ہمارا انشاءاللہ تعالی امید ہے کہ نیا بجٹ میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا اضافہ تو ہوگا, لیکن آگے جا کے جیسے جلال بھائی نے اپنے تقریر میں کہا کہ ہم نے گلگت بلتستان کو ہارڈ ایریا ڈکلیئر کر کے جو یہاں کے عوام ہیں, جو یہاں کے لوگ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے مستعفی ہو سکتے ہیں, ان کا تعداد میں اضافہ اس طریقے سے بھی ہم کرنا چاہتے ہیں. ویسے میرے سامنے بہت سے, اب میں سب چیزیں مجھے کہنا پڑے گا ورنہ یہ کہیں گے کہ میں نے ان کے پوائنٹس نہیں کیا, تو میں سب آپ کو بتاؤں گا.